बैठते हैं, वहीं पर उनका इस्तकबाल किया गया। कहने लगे कि जिस वक्त मलक वहाँ पे पहुँचा तो मलक की हालत ये थी कि ये वो शख्स है जी, मलक फ़हद को मैं, चूँकि मैं 42 साल से सऊदी अरब में हूँ, वाक़अतन दुनिया का इंतहाई अमीर तरीन शख्स था, और इस बंदे ने भी बड़े बड़े काम किए, ये मलक फ़हद रहमहुल्लाह ने भी। उसकी बात भी अगर चाहेंगे तो कर सकते हैं, लेकिन मैं जो बात आपको बताने वाला हूँ ये है कि वो कहते हैं कि मलक आके उनके साथ बैठे अपने वो सोफ़े के ऊपर, और फिर उसके बाद हमने देखा कि मलक जो है वो नीचे उतर के उनके वो पाँव, वो जगह जहाँ पे उनको प्लस्तर लगा हुआ था, वहाँ पे दबाने लगे, और वो बार बार पूछते थे कि शेख यहाँ पे आपको चोट लगी है, यहाँ पे आप हड्डी टूटी है, यहाँ पे आपको जो है वो दर्द तो नहीं हो रही है। यानी वो बातें जो एक बहुत ही एक आम सा आदमी एक बड़ी शख्सियत के साथ, और शेख की हालत ये थी कि शेख उनको बता रहे हैं। खैर कहने लगे कि हमने ये बात तो चलो एक बड़ी, यानी उनका वो इज़्ज़त और बाप की तरह उनको समझते थे, लेकिन असल बात जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो ये है कि हमारे दिल में ये था कि आज हम ये देखना चाहते हैं कि एक बादशाह आया है एक आलम दीन के पास, और आलम दीन उसके बाद साथ क्या रवैया और क्या करता है। कहने लगे इतनी देर में कहवा आ गया, मलक ने वो कहवा पिया, और उसके साथ ही शेख बिन बाज ने तकरीर शुरू कर दी। कहते हैं कम से कम 15 मिनट शेख ने गुफ्तगू की कि एक आलम दीन एक बादशाह को जो नसीहत करता है और एक इस्लामी हुकूमत की क्या जिम्मेदारियां हैं, वो सारी गुफ्तगू जो है वो 15 मिनट तक। और मलक की हालत ये थी कि वो बेइंतहाई खामोशी के साथ, और इस दौरान शेख ने कुछ कड़वी कसैली कुछ ऐसी बातों के ऊपर भी उनको रोका और टोका जो उनके नज़दीक दुरुस्त नहीं थी। और फिर वो कहते हैं कि जिस वक्त उन्होंने तकरीबन कमोबेश 15 मिनट गुफ्तगू की, उसके बाद मलक फ़हद की बारी थी। मलक फ़हद ने फिर को तकरीबन आधा घंटा तकरीर की, और एक एक बात का उन्होंने जवाब दिया, और एक एक बात के बारे में बताया कि हम क्या कर रहे हैं और हमारी क्या पोजीशन है और हमारी क्या मजबूरियाँ या क्या चीज़ें हैं जो हम कर रहे हैं। वो जिसको कहते हैं ना कि बरा ज़िम्मा, वो सारी उन्होंने चीज़ें मलक ने उनके सामने बयान की। और इसी तरीके से मैं देखा शेख उसैमीन रहमहुल्लाह के एक और वाक़या भी है कि शेख के पास मलक खालिद रहमहुल्लाह वो उनके घर मिलने के, मैंने उनका घर देखा हुआ है, बड़ा मुतवस्सत से भी कम दर्जे का घर था, छोटी सी गली थी। यानी आप ये अंदाज़ा करिए, ये जो है ना ये जितना ये है तकरीबन, यानी 6 नहीं तो 8 फुट की गली होगी वो। तो मलक खालिद रहमहुल्लाह जिस वक्त गए तो देखा तो शेख की गाड़ी करोला थी, वो खड़ी थी। तो उसने पूछा, ये गाड़ी किसकी है? पता लगा कि ये शेख हुसैमीन की गाड़ी है। तो उसने कहा शेख हुसैमीन की गाड़ी, और ये करोला पुरानी सी गाड़ी। उसने उसी वक्त हुक्म दिया कि शेख के लिए नई गाड़ी को बंदोबस्त किया जाए जो उनकी शान शियाँ हो। अब मुझे ये नहीं पता कि वो कौन सी गाड़ी, लेकिन बहरहाल अगले दिन या 2-4 दिन के बाद एक बड़ी बेशकीमत गाड़ी जो है वो वहाँ पे खड़ी कर दी गई, और शेख को कहा गया कि शेख ये मलक ने आपको तोहफा दिया है। अब यहाँ पर देखिए हिकमत की बात भी है, शेख ने ये नहीं कहा कि मैंने नहीं लानी या मुझे ज़रूरत नहीं है, खामोश रहे। हफ्ता 2 हफ्ते गुजर गया, शेख के घर के बाहर वो गाड़ी खड़ी रही। और फिर इस वाक़े का जो रावी है सिका, वो बयान करता है, वो कहता है कि एक दिन शेख के पास उनका एक शागिर्द आया और उसने कहा कि शेख मुझे गाड़ी की ज़रूरत है और मुझे गाड़ी के लिए कुछ मुआवजा कुछ पैसा दें, मसादा करें। तो शेख ने क्या किया कि वही जो चाबी थी वो शेख ने उसके हवाले कर दिया, उनका जाओ वो गाड़ी खड़ी है उसको जाके ले जाओ। ये वो उलमा रब्बानी हैं जिनके हवाले से हमने बहुत कुछ सीखा भी है और हमने करना भी है। और एक और वाक़या जो कि यकीनन आपने पहले सुना भी होगा, मैं एक नहीं हर कई वाक़यात हैं मैंने अपनी किताबों के अंदर लिखे हैं। ये 1831 की बात है। इब्राहिम पाशा ये वो शख्स है, आपको पता होगा कि अगर आपने आले सऊद की तारीख़ पढ़ी है तो दरिया के ऊपर एक दफ़ा कब्ज़ा हो गया था और यहाँ के शाही ख़ानदान के लोगों को तुर्की ले जाया गया था। ये इब्राहिम पाशा उसी की क़यादत के अंदर फ़ौज आई थी। बहरहाल ये शख्स था, बड़ा ज़ालिम था, बड़ा जाबर था, दमिश्क के अंदर रहता था। इसको पता चला कि सईद हलबी उनका नाम था, आलिम दीन थे, मुहद्दिस थे, मुफस्सर थे, जामिया उमवी। मुझे शेख कई दफ़ा, मैं सूरिया बहुत दफ़ा गया हूँ, कुछ नहीं तो 25-30 मरतबा। मैंने वो किला भी देखा है जहाँ पे इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह को बहुत दफ़ा उनको कैद किया गया।
ان کی بات بھی کرتے ہیں، لیکن میں بات کر رہا تھا کہ سعید حلوی یہ مسجد اموی جو ہے اس کے اندر درس دیتے تھے، ان کا حلقہ بڑا تھا اور بڑی شہرت تھی۔ ابن پاشا کو پتہ چلا تو اس نے دل میں خیال کیا، اس نے کہا کہ چلو جا کے دیکھتے ہیں کہ یہ اس کا حلقہ کتنا بڑا ہے اور اس کی باتیں سنتے ہیں۔ جس وقت آیا داخل ہوا تو ایک عجیب اتفاق تھا، یا تو ان کے ٹانگ کے اندر کچھ زخم تھا یا درد تھی یا کوئی ایسا تھا، تو انہوں نے اپنی ٹانگ پھیلا کے وہ بیٹھے ہوئے اپنے شاگرد سامنے ان کو پڑھا رہے تھے۔ تو جس وقت ابراہیم پاشا آیا سامنے، جس وقت آیا تو اسے دیکھا کہ انہوں نے ٹانگ اپنی پھیلائی ہوئی ہے راستے میں۔ اب اس نے کراس کرنا تھا تو اس کا خیال تو یہ تھا کہ میں گورنر ہوں یہاں کا دمشق کا، اور یہ میرے احترام میں اٹھ کے کھڑے ہو جائیں گے اور اپنی ٹانگ کو سمیٹ لیں گے، لیکن وہ بدستور اپنی ٹانگ انہوں نے پھیلائی رکھی اور اس کے بعد وہ پڑھاتے رہے۔ اب وہ کھڑا رہا سوچتا رہا، اور اس کے ساتھ اس کے چہرے کے اوپر غصے کے آثار۔ شیخ سعید کے جو شاگرد تھے انہوں نے اپنے کپڑے سمیٹنے شروع کر دیے، اس ڈر کی، اس خوف کی وجہ سے کہ ابھی حکم دیا جاتا ہے اور ان کو قتل کر دیا جائے گا، اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کے خون کے چھینٹے، ہمارے استاد کے خون کے چھینٹے ان کے کپڑوں کے اوپر پڑے، تو انہوں نے اپنے کپڑوں کو سمیٹنا شروع کر دیا۔ ابراہیم پاشا سوچتا رہا اور پھر اس نے ایک عجیب و غریب فیصلہ کیا۔ اس نے اپنے حاشیہ کو حکم دیا، اس نے کہا چلو واپس چلو۔ جس وقت اپنے محل میں یا اپنے یعنی وہ گورنریٹ جو تھا اس میں واپس پہنچا تو اس نے جا کر اپنے خاص آدمی کو بلایا، 1000 زحمی لیرہ، 1000 لیرہ جو کہ سونے کا تھا اس زمانے میں، وہ اس نے اس کو دیا۔ میں نے 2 روایتیں شیخ پڑھی ہیں۔ ایک روایت یہ ہے کہ اس نے اس سے کہا کہ دیکھو ایسا کرو، یہ لے جاؤ اور جا کے اس کو کہو، اور لوگوں کے سامنے لوگوں کو سنا کے، یہ شکار کرنا چاہتا تھا نا، اس نے کہا لوگوں کو سنا کے یہ دو کہ گورنر صاحب نے آپ کو یہ 1000 لیرہ بھیجا ہے، اس کو قبول فرمائیں۔ ایک روایت یہ کہتی ہے کہ اس نے کہا کہ اگر وہ قبول کر لیں تو اپنے ساتھ تلوار بھی لے کے جانا اور ان کی گردن اتار کے میرے قدموں میں آ کے رکھ دینا۔ چنانچہ ان کا خاص آدمی، گورنر کا خاص آدمی جس وقت پہنچتا ہے، لوگ مسجد اموی کے اندر اکٹھے تھے، یا انہوں نے بہرحال اس نے لوگوں کو سنا کے لوگوں کو اس نے نکالی، اپنی وہ پوٹلی نکالی اور اس نے کہا گورنر صاحب نے آپ کو یہ پوٹلی بھیجی ہے اور آپ کو کہا ہے کہ اس کو قبول کریں اور اپنے ذاتی مصاریف کے اندر۔ تو انہوں نے جو جواب دیا وہ سونے کے پانی سے لکھے جانے کے قابل ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو پوٹلی ہے اس کو واپس لے جاؤ، گورنر صاحب کو واپس دے دو، اور ان سے کہو کہ الذی یمد رجلہ لا یمد یدہ، جو شخص اپنی ٹانگ کو پھیلاتا ہے وہ اپنا ہاتھ نہیں پھیلاتا ہے، یہ آدمی ٹانگ پھیلا لے، یہ آدمی اپنا ہاتھ پھیلا لے، یہ نہیں ہو سکتا۔ اور شیخ میں نے ایک اور واقعہ علماء کرام کے حوالے سے، بڑے واقعات میں نے جمع کیے ہیں، وہ لکھے بھی ہیں، اخبارات کے اندر بھی شائع ہوئے ہیں۔ ایک اور شخصیت کا ذکر، اور میں ابن تیمیہ کی بات کر رہا تھا، شیخ سبحان اللہ،